बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी हूँ, आप मेरा यूट्यूब देख रहे हैं। ख़वातीन और हज़रात, मामलात जो हैं वो इस वक्त डू और डाई वाली सिचुएशन पर जाते नज़र आ रहे हैं, क्योंकि एक तरफ तो इमरान खान साहब ने 24 नवंबर को इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च और पूरे मुल्क को जो है वो चौक करने और इंटरनेशनली बड़े हर मुल्क के अंदर जो है वो एहतजाज की कॉल दे दी है। इसका मतलब ये है कि जो अब मामला है वो जो है मंतकी अंजाम तक किसी न किसी पहुंचने को है। और इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो खलबली मची हुई है, जो चीज़ें चल रही हैं कंट्रोवर्सी के नाम पर, और जो इस वक्त गवर्नमेंट के प्लान्स हैं वो तमाम तरह आपके सामने रखने हैं। लेकिन सबसे पहले इम्पॉर्टेंट जो जानना ये है कि जो अडयाला जेल है वहाँ से इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स चूँकि सुबह से ही आ रही थी, लेकिन उनके वकील फैसल चौधरी साहब जो हैं उन्होंने जिस वक्त ये ऐलान किया कि अब जो है 24 नवंबर को इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च किया जाएगा, तो उसके बाद से अब कन्फर्मेशंस मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आनी शुरू हो चुकी हैं कि जो मामला है दोबारा क्लैश की तरफ जाएगा। चूँकि सबसे इम्पॉर्टेंट ये जानना था कि अली अमीन गंडापुर साहब जो कि 1 से 2 बार इस्लामाबाद का रुख कर चुके हैं, उनका इस पर रिएक्शन क्या होगा। और इस वक्त ये जानना बहुत ज़रूरी है कि अवाम का रिएक्शन इस वक्त क्या होता है। चूँकि इस वक्त हम इस्लामाबाद में मौजूद हैं तो टेम्परेचर फ़ील कर सकते हैं, उस हीट को फ़ील कर सकते हैं कि इस ऐलान के बाद इस्लामाबाद में कंटेनर्स लगने शुरू हो चुके हैं और रास्ते अभी से बंद करने शुरू कर दिए हैं, और सिक्योरिटी जो मामलात हैं उनको हाथ में लेने का एक मुकम्मल इन्होंने प्लान बना लिया है। अगर इन्होंने प्लान बनाया तो प्लान दूसरी जानिब जो है वो भी मुकम्मल तौर पे हम देख सकते हैं कि एक्टिव हो चुका है, चाहते हुए या ना चाहते हुए। क्योंकि मैं इस वीडियो के अंदर 2 चीज़ें आपके साथ ऐसी डिस्कस करने वाला हूँ जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो रोज़ में जो उनकी लीडरशिप है उनमें कितना डिफरेंस पाया जाता है। उस डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप क्या इस पोजीशन में होगी कि वो इस लॉन्ग मार्च को, इस एहतजाज को, जो कि फ़ाइनल राउंड है, ख़वातीन हज़रात ये फ़ाइनल राउंड है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की तरफ से, और इसके बाद समझा ये जा रहा है कि कोई एहतजाज की गुंजाइश नहीं रहेगी और मामलात जो हैं वो रिज़ॉल्व की तरफ जाने ही होंगे। और इसकी एक तारीख़ी अहमियत मैं थोड़ा सा आपको दोबारा बता दूं, चूँकि बैकग्राउंड में ये बहुत ज़रूरी है जानना कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इस वक्त पाकिस्तान की तरफ जो सारे के सारे मामलात हैं उससे कनेक्ट कर रहे हैं पाकिस्तानी इस पूरी सिचुएशन को। और डोनाल्ड ट्रंप चूँकि अमेरिका के सदर इस वक्त मुंतखब हो चुके हैं और बड़ी भारी भरकम जो है अक्सरियत के साथ इस बार वो आए हैं, और कहा जा रहा है कि जो इंटरनेशनल सेटअप है, जो कि इंटरनेशनल अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट अगर कहें या डीप स्टेट कहें, उसको शिकस्त दे के इतनी भारी तादाद से वोट हासिल करना और आवाम की हमायत के साथ आप जो है वो अमेरिका के सदर बन जाएं एक दफ़ा फिर। तो सदर साहब की जो है, सदर ट्रंप साहब की ये दूसरी टर्म है। इस वक्त मामलात वहाँ भी गर्म हैं, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इमरान खान साहब की लॉबी करने वाले बहुत से लोग इस वक्त कनेक्टेड हैं डोनाल्ड ट्रंप का साहब के साथ। और दूसरी तरफ जो इमरान खान साहब ने यहाँ पे टेक ऑफ कर दिया है इस पूरे मामले को, तो अब ये देखा यह जा रहा है कि कंपैरेटिवली अगर आप इस चीज़ का जायज़ा लें तो पाकिस्तान में अब जो भी एक्टिविटी होगी उसका इंटरनेशनल इम्पैक्ट 2x होगा। इस पूरी सिचुएशन में जो डोनाल्ड ट्रंप साहब और उनकी जो इंतज़ामिया है कि उन्होंने अपनी कैबिनेट का भी चूँकि अभी नॉमिनेशन कर दी है, एक आध महीना रह गया है कि उनकी एडमिनिस्ट्रेशन आएगी और किस तरह से वो बिहेव करेगी, वो भी तकरीबन जो है वो पिक्चर अब क्लियर होती जा रही है। लेकिन पाकिस्तान की सूरत हाल जो है वो स्टेबल होने का नाम नहीं ले रही, और इस वक्त जो है मामलात मज़ीद डिस्टेबलाइजेशन की तरफ जो है वो आगे बढ़ते नज़र आ रहे हैं। फैसल चौधरी साहब ने मीडिया से बात करते हुए आज बताया कि इमरान खान साहब ने 24 नवंबर को एहतजाज की जो है वो कॉल दे दी है, इस्लामाबाद की तरफ जो है वो ये बढ़ेंगे। अब सिर्फ अली अमीन गंडापुर साहब का ये लॉन्ग मार्च नहीं रह गया, बल्कि ये पंजाब, सिंध और पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ सूबों और मुख्तलिफ़ हिस्सों से जो है वो होता हुआ अवाम का सैलाब, अवाम का रेला जो है वो इस्लामाबाद पहुँचेगा। किन मामलात का उनको सामना करना पड़ेगा, डेफिनेटली देयर इज़ अ बिग फोर्स टू कम। जो गवर्नमेंट है वो मुकम्मल रियासती मशीनरी का इस्तेमाल करते हुए इस लॉन्ग मार्च को, इस एहतजाज को रोकने की जो है वो इस वक्त पोजीशन में नज़र आती है। चूँकि इस वक्त हम मैं आज की डेट और इस वक्त के मुताबिक आपको अपडेट करूँगा कि जो मामलात हैं वो वाकई अब एक बड़ी जंग वाले मामलात की तरफ जाते हुए नज़र आ रहे हैं। चूँकि आप मेरे अकब में वो रोड देख सकते हैं, मैं इस वक्त भी ब्लू एरिया जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पुलिस के बीच में जो है वो झड़पें चलती रहीं, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उनके कारकुनान डी चौक पहुँचने के लिए कोशां थे, दूसरी तरफ पुलिस थी, यहाँ पथराव था,
ایک طرف سے ایک بہت بڑا کلیش ہو رہا تھا، تو اسی مقام سے ہم نے آپ کو رپورٹ کیا تھا یہ معاملات جب چل رہے تھے، تو اب دوبارہ آپ اسی مقام کے اوپر جو ہے وہ معاملات دھوتے نظر آ رہے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے ان کی جو اس وقت موجودہ لیڈرشپ ہے، بیچ میں ان کے کانفلکٹس ہیں، کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ لانگ مارچ ہو، کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ لانگ مارچ نہ ہو، جس کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر جو عوام ہے انہوں نے بہت آڑے ہاتھوں لیا تھا پوری کی پوری لیڈرشپ کو، جس کے بعد اب 24 نومبر کی جب ڈیٹ آ چکی ہے، اب جو انصار عباسی صاحب ہیں، انویسٹیگیٹو ہیڈ ہے جنگ اور جیو کے، ان کی جانب سے جو آج ایک خبر فائل ہوئی، اس میں ایک بڑا سوالیہ نشان پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے اس کے لیے کھل کر سامنے آ جاتا ہے، چونکہ اس وقت جو اختلافات ہیں وہ کھل کر سامنے آ چکے ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ صوبائی حیثیت میں اور اس وقت جو مرکز میں بیٹھی قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف کی اور جو پنجاب کی قیادت ہے وہ ڈیوائیڈڈ ہے اس چیز کو لے کر کہ احتجاج ہوگا یا نہیں ہوگا، کیونکہ بہت قائل کرنے کی کوشش کی گئی لیڈرشپ کی جانب سے بھی عمران خان صاحب کو جیل کے اندر ملاقاتوں کے دوران کہ اس احتجاج کا کوئی پاکستان تحریک انصاف کو اور پاکستان تحریک انصاف کا جو فیوچر ہے اس کو کوئی اتنا خاص جو ہے وہ فائدہ نہیں پہنچے گا، خاطر خواہ اس کا اظہار جو ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب بھی کر چکے ہیں اور شیر افضل مروت صاحب بھی جو ہیں وہ اس کے اوپر ایک رائے دے چکے ہیں، اور وہ رائے دینے کے بعد یہ معاملہ مزید کنفیوژن کی طرف بڑھ گیا تھا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو لانگ مارچ ہوگا یہ علی امین گنڈا پور کا نہیں ہوگا، یہ لانگ مارچ نہ حماد اظہر لیڈ کریں گے اور نہ یہ کسی اور لیڈرشپ کے ہاتھ میں۔ اس بار کی جو سچویشن نظر آ رہی ہے وہ یہ کہ یہ مارچ اور اس مارچ کی لیڈرشپ عوام کے ہاتھ میں ہوگی۔ عمران خان صاحب کی کال ہے اور عمران خان صاحب کی کال کے اوپر جو ہے وہ اب عوام نے نکلنا ہے، جس پہ علی امین گنڈا پور صاحب کا جو ریئیکشن ہے وہ لے لینا بھی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ اٹ از ریلیونٹ، سو مچ ریلیونٹ، کیونکہ علی امین گنڈا پور صاحب ان کا قافلہ ہی تھا جو کہ اسلام آباد ڈی چوک جہاں پر میں اس وقت موجود ہوں وہاں تک پہنچا اور یہاں پر انہوں نے ریزسٹ کیا، لیکن کمی ایک چیز کی تھی اور کمی اس چیز کی تھی کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے وہ کے پی ہاؤس چلے گئے اور معاملہ جو ہے وہ دوبارہ ڈیفیوز ہو گیا۔ اس تحریک میں جتنی ہوا بھرنی تھی اس غبارے میں سے ہوا نکالنے میں کا کام کیا علی امین گنڈا پور صاحب کے اس بی ٹرے کو، جس کو سوشل میڈیا کے اوپر بہت تنقید کا نشانہ بنایا گیا، اور اس کے بعد ساری صورتحال جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اس وقت جو سچویشن ہے، وٹ آئی کین انالائز بینگ ان اسلام آباد، کہ جو ٹیمپریچر ہے وہ قاضی صاحب کے الفاظ مجھے یاد آ رہے ہیں کہ اگر آپ یو کانٹ بیئر دا ہیٹ ان دا کچن جسٹ گیٹ آؤٹ آف دیٹ، تو مجھے لگتا ہے کہ گورنمنٹ از ناؤ ان دا ہاٹ واٹرز۔ اب ان کے لیے فیصلہ کرنا، بلکہ ان کے ہاتھ میں تو فیصلہ کرنے کی طاقت اور قوت تو پہلے بھی نہیں تھی، ان کے لیے جو ان کے یہ پورا کا پورا کریٹ کر رہے ہیں جو کہ ان کے ہینڈلرز ہیں، بیسکلی وہ بہت پریشان نظر آتے ہیں اس پوری صورتحال کو دیکھ کر۔ خاص طور پر اس چیز کو بیک گراؤنڈ میں ضرور لے لیجئے گا کہ اس وقت جو بائیڈن جو ہے وہ امریکی صدر کی حیثیت سے تمام طاقتیں کھو چکے ہیں، اور اس وقت جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں وہ تیاریاں کر رہے ہیں کہ وہ امریکہ کے اگلے صدر ہوں گے، اور اسٹیبلشمنٹ جس کو عالمی اسٹیبلشمنٹ یا امریکی اسٹیبلشمنٹ کا نام دیا جاتا ہے، جس کو ڈیپ اسٹیٹ بھی کہا جاتا ہے، اس کو شکست دے کر اگر ڈونلڈ ٹرمپ صدر بنتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈیپ اسٹیٹ یا پھر یو ایس اسٹیبلشمنٹ کی بنائی ہوئی جتنی بھی رجیمز ہیں جہاں جہاں پر ہیں ان تمام کو شکست کا سامنا ہے، جس میں پاکستان بھی اگر کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا، کیونکہ یہاں پہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے جانے کے بعد ایک رجیم چینج ہوا تھا اور معاملات جو ہے وہ امریکی اسٹیبلشمنٹ کے مطابق چل رہے تھے، لیکن ایک دم سے جب یہ جھٹکا لگا اور ڈونلڈ ٹرمپ والا معاملہ ایک دم سے 360 کا ہو گیا، اور اب سچویشن از کوائٹ ڈفرینٹ ناؤ۔ اب حکومت اور حکومت کے ہینڈلرز جو کہ پاکستان سے جن کا تعلق ہے وہ تمام اس وقت جو ہے وہ بہت کنفیوژن کا شکار ہیں، کیونکہ اس وقت ان کے لیے آگے کنواں اور پیچھے کھائی والا حساب ہے، ویئر ٹو گو، وٹ ٹو ڈو، اس کی کوئی صورتحال نظر نہیں آ رہی۔ بہرحال چلنا ہے تو پاکستان تحریک انصاف کو مائنس نہیں کیا جا سکتا، عمران خان کو مائنس نہیں کیا جا سکتا۔ 24 نومبر قریب ہے، فیصلہ کن اب جو لڑائی ہے اس کا آغاز جو ہے وہ کر دیا گیا ہے لانگ مارچ کی ڈیٹ دے کر۔ اس کا امپیکٹ کیا ہوگا، جو معاملات ہوں گے، تمام اپڈیٹس کے ساتھ اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ حاضر ہوتے ہیں۔ تب تک اپنا اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔